व्यूअर्स हजरात अस्सलाम वालेकुम। आज का मौजू शुरू करने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकॉन को नहमदहू व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। अम्मा बाद औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे दोस्तों, बुज़ुर्गों और साथियों, आज हम आपके सामने जिस बूटी का ज़िक्र करने वाले हैं उसका नाम गंदना है। उसको आम फहम ज़बान में बुघाट भी कहा जाता है और फ़ारसी में उसको किरास के नाम से जाना जाता है। प्यारे दोस्तों, बुज़ुर्गों और साथियों, ये बूटी बिल्कुल प्याज की मानंद उगती है। इसके सिरों में छोटी छोटी गांठें बंध कर बीज लगते हैं। बिल्कुल बारीक छोटे छोटे फूल खिलते हैं जो सफ़ेद रंग के कटोरी नुमा होते हैं। एक ही डंडी पर बीज और फूल खिला करते हैं। प्यारे दोस्तों, बुज़ुर्गों और साथियों, इसकी टहनी तोड़ने से बिल्कुल प्याज की मानंद अंदर से खोखली होती है, मगर प्याज की टहनी और इसकी टहनी को तोड़ना एक जैसा नहीं है, क्योंकि प्याज की टहनी ज़रा मोटी होती है और गंदना की टहनी थोड़ी बारीक होती है, मगर फल, फूल और उगने की तरतीब तकरीबन सेम है, एक जैसी ही है। प्यारे दोस्तों, बुज़ुर्गों और साथियों, इसकी दो किस्में हैं। एक किस्म को किरासे शामी कहा जाता है, दूसरी को किरासे बुस्तानी कहा जाता है। फ़ायदे के लिहाज से और मिजाज के लिहाज से आपके सामने जो बयान किया जाएगा उसमें गंदना तीसरे दर्जे में गरम और दूसरे दर्जे में खुश्क है। बाज़ों ने दूसरे दर्जे में गरम खुश्क बताया है, बाज़ों में गरम तीसरे दर्जे में और खुश्क दूसरे दर्जे में बताया गया है। प्यारे दोस्तों, बुज़ुर्गों और साथियों, अफ़ाल के लिहाज से यह कासरे रिया है, सुद्दा खोलता है, मुकव्वी हाज़म है और दाफ़े तफ़न है और मुंदमिल करता है। यह ज़ख्मों को, कीड़ों को मारता है, कुव्वते बा को बढ़ाता है। तो दोस्तों, ये तो इसके मुख्तसरन फ़ायदे थे। अब आपके सामने इसकी तफसील रखते हैं, जिसमें कासर रिया आता है। ये पेट के अंदर वरम और रिया को तहलील करता है, रद्दी किस्म के बुखारात को, जिससे कुव्वत हाजमा ख़राब हो जाया करता है, उसको ज़ाया करता है। और कुव्वत हाजमा के ख़राब होने से जो कमर को दर्द होता है उसको सुकून बख्शता है। मासारिका के सुद्दों को खोल कर पखाना खुल कर लाता है और अंतड़ियों के ज़ख्मों को मुंदमिल करता है और उसकी सोजिश और वरम को तहलील करता है। तो दूसरा फ़ायदा ये है कि पेशाब को खुल कर लाता है और औरतों में हैज़ को भी खुल कर लाता है। तो बच्चों में इसका फ़ायदा यह है कि पेट के कीड़ों को मारता है। जो इसका बेहतरीन अहम फ़ायदा है वो है बवासीर के ज़ख्मों को मुंदमिल करना और उसमें से रिया और पस को साफ़ करना और उसके ज़ख्मों को बंद करके बंदे को बिल्कुल दुरुस्त करके अंतड़ियों को देना इसका काम है। प्यारे दोस्तों, बुजुर्गों और साथियों, जिगर के सुद्दों को खोलने से जो जिगर प्रोडक्शन में ख़राबी कर जाता है उसको दुरुस्त कर देता है। तो बंदे की प्रोडक्शन जो है ना, खून की बहुत ज़्यादा होती है, बेहतरीन जिगर चलना शुरू हो जाता है। इसी तरह ये तिली के सुद्दों को भी खोलता है, जिससे HCV कम हो जाता है, यानी हेपेटाइटिस सी वायरस जो है ना वो आपके ब्लड में जो बनता है, जो तिली के बढ़ने से होता है, उसको क्लियर कर देता है, उसके वायरस को भी ज़ाया कर देता है और तिली के सुद्दों को खोलता भी है।
تو یہ بہترین فائدہ بواسیر میں ہے، یہ بواسیری مسوں کو ضائع کرتا ہے، بہتے ہوئے خون کو روک دیتا ہے، انتڑیوں کے اندر سوزش کو دور کرتا ہے، کلنج کو جس میں انتڑیوں میں بل پڑ جاتے ہیں یا انتڑیاں زخموں کی تاب نہ لا کر سکڑ جاتی ہیں، ان کو بہت فائدہ دیتا ہے، ان کو بہت ہی فائدہ دیتا ہے۔ تو پیارے دوستو، بزرگوں اور ساتھیوں، انتڑیوں کے اس فائدے کی وجہ سے کلنج دور ہو جاتا ہے، بواسیر ختم ہو جاتی ہے، انتڑیوں میں مروڑ اٹھ رہے ہوں یا پخانے کے ساتھ خون آ رہا ہو یا گرمی چڑھتے ہی لوگوں کو کرب اور مروڑ کے پخانے آتے ہیں، ان کو درست کرتا ہے۔ تو پیارے دوستو، بزرگوں اور ساتھیوں، اگر یہ فائدے اسی طرح ہیں تو اس کے استعمال کا طریقہ ہم بتاتے ہیں آپ کو کہ اگر جگر کے سدوں کو کھولنا ہے تو آپ نے اس کو شہد کے ساتھ کھانا ہے، یعنی شہد ملا پانی لے کر 1 گرام کی شکل میں یا 2 گرام زیادہ بڑے آدمی کو دیا جائے تو لے کر اس کو شہد کے ساتھ پھانک لیں، یہ جگر کے سدوں کو کھولتا ہے۔ اگر تلی کے ساتھ، تلی اگر بڑی ہوئی ہو اور کالا یرکان آ رہا ہو تو پانی میں نمک سیاہ حل کر کے اس کے تخموں کو 1 گرام یا 1.5 گرام کی شکل میں ڈیلی کھانے سے تلی کو تحلیل کر کے سدے کھول دیتا ہے اور کالا یرکان کم ہونا شروع ہو جاتا ہے۔ اگر آپ بواسیر کے لیے لیتے ہیں تو اس میں چھوٹی الائچی کا قہوہ بنا کر اس میں میٹھا ڈال کر اس کو 2 گرام کی شکل میں گندنا کو کھانے سے آپ کی بواسیر کے زخموں کو بند کر کے بہتے ہوئے خون کو روک دیتا ہے۔ تو پیارے دوستو، بزرگوں اور ساتھیوں، انتڑیوں کی سوزش میں اگر کھانا ہو تو دودھ میں ہلدی ملا کر پکا کر گندنا کو کھانے سے انتڑیوں کی سوزش کو ختم کرتا ہے اور کلنج میں بہترین فائدہ کرتا ہے۔ پیارے دوستو، بزرگوں اور ساتھیوں، اگر آپ نے بچوں کو پیٹ کے کیڑے کے معاملے میں دینا ہے، 1 گرام کی شکل میں بچوں کو گڑ اور گوشت کھلا کر پانی سے دینے سے بچوں کے پیٹ کے کیڑوں کو مار کر انتڑیوں کو صاف کر دیتا ہے، معدے کو صاف کر دیتا ہے۔ تو پیارے دوستو، بزرگوں اور ساتھیوں، کلنج میں بہترین پایا گیا ہے۔ اگر آپ نے اس کے ساتھ بواسیر کے مسوں کو ضائع کرنا ہے تو سماک دانہ اور گندنا کے بیج دونوں کو برابر وزن میں پیس کر تھوڑا سا شہد ملا کر چٹنی بنا کر مسوں پر لگا کر رکھنے سے اوپر پلاسٹر ڈال کی طرح لیپ کر کے اوپر تھوڑا سا کپڑا لگا کر پٹی کرنے سے چند دنوں میں ہی مسے ضائع ہو جاتے ہیں۔ اگر آپ کے بدن پر پھوڑا نکل آیا ہے تو اسی طرح کا یہی پلاسٹر اوپر پھوڑوں کے اوپر لگانے سے پھوڑا پک کر پھٹ جاتا ہے۔ تو پیارے دوستو، بزرگوں، یہ نایاب بوٹی آپ کے لیے ہم نے ڈھونڈ کر اگا کر آپ کو گملوں میں بھی اگا کر آپ کو سامنے اس کو روشناس کروایا ہے۔ تو آپ لوگوں سے التماس ہے ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجئے گا تاکہ ہماری حوصلہ افزائی ہو سکے۔ اللہ تبارک تعالیٰ آپ کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ واللہ خیر۔ خدا حافظ۔